अंदर जाके देखें तो पुलिस ने इसको मोर्चा बनाए रखा और हमें तो किसी को आने की इजाज़त ही नहीं थी। इधर हम बाहर थे, अंदर आ नहीं सकते थे। आज भी अभी भी बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूं मैं कि देख के आऊँ। मुलाजमीन है हमारे यहाँ और वो बड़े घबराए हुए, उनका हौसला बुलंद करने के लिए। लेकिन यहाँ उन्होंने पत्थर भी रखे हुए हैं पुलिस ने, और शेल भी जो उनके गिरे हैं मेरे घर में, और एक गाड़ी का भी नुकसान हुआ है। तो ये पहली तो बात है, पुलिस को ये एहसास करना चाहिए था कि ये कोई कच्चे में, दरियाए सिंध के कच्चे में किसी जंगल या किसी टिब्बे या टीले पर कोई डेरा नहीं जिस रहमान डकैत ने जिसको काबू किया और कब्जा, और उस पर ऑपरेशन पुलिस चारों तरफ उससे कर रही हो, और जहाँ चाहे टीयर गैस, उसको स्मोक आउट करने के लिए टीयर गैस चला रही हो, जिससे आग भी लग रही हो, कुछ हो रहा हो। ये पुलिस वालों को, सीनियर पुलिस वालों को सोचना चाहिए था। ये रेजिडेंशियल एरिया है, ये रिहायशी इलाका है, लाहौर का पुराना सबर्ब है। 1933 में मेरी नानी ने यह घर बनाया था। बीच में डॉक्टर साहब ने, मेरे बड़े भाई ने बनाया। मेरा घर दूसरी तरफ है, ये एक आता है हमारा। उस पर यह इसी तरह बाकी रिहायशी लोग हैं। यहाँ जावेद जमान साहब हमारे स्कूल में भी सीनियर थे, वो आजकल अलील भी है, मेरे से काफ़ी बड़े उम्र में, वो आजकल अलील भी है। तो उनके भी जिस तरह ये टीयर गैस गई है, और टीयर गैस सारे ही जमान पार्क में इतनी पंजेंट और इतनी क्रूअल टीयर गैस। पर मैं ये कहने आया हूँ आप लोगों को भी, अमन से रहना है, और कोई मतलब है कानून को अब अपने हाथ में नहीं लेना। और ये इसका अदाला हम करवाएंगे, जो इस पे हमला होके इस बिल्डिंग का भी जो नुकसान हुआ है। और जिस तरह वो कहते हैं जी वारंट उनके पास, सर्च वारंट था, सर्च वारंट तो इस घर का था, मेरे घर में किस तरह दाखिल हो गई पुलिस? वहाँ कौन सा सर्च वारंट था? किसको सर्व किया गया सर्च वारंट? किसको दिखाया गया भाई सर्च वारंट के? उधर भी सर्च करना, इतलाल हसन के घर में भी। और ये बिल्कुल लंगड़ा बहाना है सर्च वारंट। अगर उस मेरे घर न गए होते तो फिर भी शायद होता कि जी एक से एक घर में। ये तो आए थे हमला करने के लिए। इधर से मोर्चा बंद होकर पुलिस ने वहाँ से ग्रिल तोड़ी है। मेरी जो गेट के साथ दीवार है उस पर ग्रिल, वो क्रेन से बता रहे हैं मेरे मुलाजिम तोड़ी है इन्होंने। अब वो उसका उधर मोर्चा बनाने का क्या मकसद था? वहाँ पत्थर रख के इधर फेंकते रहे ये पुलिस वाले। इस पे पुलिस को, आईजी को एक्शन लेना चाहिए, और फौरन एक्शन लेना चाहिए। और मुझे बताएं कि क्या एक्शन लिया उन्होंने उन पुलिस वालों के खिलाफ जिन्होंने ये किया, और उनके खिलाफ भी जिन्होंने इसकी का हुक्म दिया या इसको सैंक्शन किया, इसको इजाज़त दी कि पुलिस इस तरह करे। और ये जो इसमें ज़रूरी बात यह है कि देखने की बात है कि कभी कोई 400 पुलिस अफसर, 4 एसएसपी बताया गया, मैंने जो मीडिया से देखा है कि 4 एसएसपी, और ये उनके कहने के मुताबिक कोई 400 पुलिस ज़िला बख्तर में वहाँ से मार्चिंग करके आ रही है, गाड़ियों में आ रही है, यहाँ से वो उतर के, और उनके पास टीयर गैस भी है, सब कुछ है। उन्होंने ये क्यों प्रिज्यूम कर लिया कि यहाँ से पथराव भी होगा, ये भी होगा, वो भी होगा? पीसफुली हो सकता था, उनको ट्राई करना चाहिए था पहले पीसफुली, और गेट तोड़ना भी। और वो मुझे बता रहे थे कि आगे कोई खातून पुलिस अफसर थी, पर यहाँ आपके बता रहे हैं कि कोई खातून पुलिस अफसर, कोई खातून नहीं थी। तो किसी के घर में उनको कहा है कि मुझे सर्च वारंट दिखाओ, किसी ने नहीं दिखाया। उनके खामद को भी पकड़ के ले गए, जो खान साहब की सिस्टर है। तो ये इसमें मैं समझता हूँ कि आप तो सियासी कारकुन हो, और हमारी अपनी पार्टी की बड़ी जदोजहद की एक पूरी दास्तान है, और कोड़े भी खाए हमारे वर्कर ने, पीपल्स पार्टी के वर्कर ने, और सब कुछ ने। तो इसमें ज़रा थोड़ा सा आप भी अपने आप को ज़्यादा जोर लगाएं। कब है जलसा आपका? बस उस पर आप ज़रा अपनी एनर्जीज लगाएं, और नेगेटिव मनफी काम अभी कोई नहीं, कोई पत्थर नहीं मारना, कोई गुलेल वुलेल नहीं चलानी। और इसका हम कानूनी तौर पे खान की भी बड़ी अच्छी टीम है वकला की, आप देखो वो वकालती जंगें जीतते जा रहे हैं। मैं भी उनके साथ इस बारे में, मेरे घर पे भी चूंकि हुआ है ये हमला, और वहाँ भी पुलिस दाखिल हुई है बगैर इजाज़त के, बगैर वारंट के,
تو میں بھی ان کی معاونت کروں گا. تو اب یہ عدالتوں میں معاملہ جائے گا, اس کو ادھر ہی رہنے دیں اور ذرا کنٹرول میں. لیکن آئی جی نے تو خود انسٹرکشن دی ان کو یہاں لانے سے پہلے کہ دشمن ہے, یہ دشمنوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے. سرچ آپریشن کے دوران اتنی ہیوی مشینری لے کے جائے سرچ کرنا ہے, اپنے چیزوں کو کرین لے کے جائیں, بلڈوزر لے کے جائیں, یہ آئین میں یا قانون میں کہیں لکھا ہے؟ نہیں, کہیں نہیں ہے, اور اس پہ عدالت میں جانا چاہیے. پی ٹی آئی کو بالکل جانا چاہیے کہ آئین اور قانون میں یہ کوئی نہیں ایسی بات, اور اس میں یہ بالکل خلاف ورزی قانون ہوئی ہے. اس کی وجہ ہے کہ یوز آف ایکسیسو فورس, اگر یوز آف ایکسیسو فورس ان ایپلیکیشن آف اے لافل آرڈر میکس دی آرڈر اینڈ دا یوز آف فورس ان لافل. یہ بڑا ایکسیسو فورس مجھے بتائیں آئی جی صاحب یا ڈی آئی جی صاحب, یہاں جتنے بھی لوگ آ گئے ہیں, چلیے, اور جتنے بھی لڑکے آ گئے ہیں, آپ مجھے بتائیں کہ کبھی کوئی بر صغیر کی تاریخ میں 400-500 ان کی فگر ہی مان لیتے ہیں, کیونکہ 4 ایس ایس پیز وہ بتائے جاتے ہیں جو 100 ان کی نفری ان کے تحت, وہ 400-500 بختر زرہ بختر والی پولیس کو لے کر کبھی گئے ہیں کسی مارکیٹ پہ. انڈین پولیس بھی وہ ماؤسٹ کے پیچھے 62 اضلاع میں ماؤسٹ کی انسرجنسی ہے, اور وہ باقاعدہ اسلحے سے لڑ رہے ہیں, وہ ماؤسٹ آرمی ہے چائنیز کمیونسٹ کی سطح پہ. اور کبھی پولیس نے اس طرح کیا ہے تو اس طرح کیا, یا یہ رحمان ڈکیت کا ٹبا ہے, یہ ریزیڈینشل علاقہ ہے, ادھر دوسرے بھی رہتے ہیں, آپ ٹیئر گیس چلاتے ہیں, میرے بچے میرے پوتے یہاں رہتے ہیں, اور بیٹا اور بہو رہتے ہیں یہاں. تو یہ بچوں کو بھی کیا ٹرامیٹائز آپ نے کیا کہ ایک پوری بیٹل گراؤنڈ بنا دیا, اور وہ ابھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. اور اس قسم کا یہ پولیس کی طرف سے بالکل ہائی ہینڈڈ آپریشن ہوا ہے میں سمجھتا ہوں, اور اس کا نوٹس لینا چاہیے آئی جی کو بھی, ڈی آئی جی کو بھی, اور بے سود نہیں ڈیفینڈ کرنا چاہیے. سر آپ نے بات کی ہے آئی جی کو نوٹس لینا چاہیے, لیکن ابھی جو صورتحال چل رہی ہے ایسا لگ رہا ہے سیاسی جماعت نہیں, آئی جی صاحب اور نگران حکومت زیادہ انتقامی کارروائیوں پہ یقین رکھتے ہیں. آئی جی صاحب نے تبھی خود پریس کانفرنس کیا ہے کہ اتنا اسلحہ برآمد ہو گیا ہے, یہ چیزیں برآمد ہو گئی ہیں. آئی جی صاحب تو خود اس چیز کو ڈیفینڈ کر رہے تو ہیں. نوٹس کس کے خلاف لینا چاہیے اور کون لے گا؟ کس طرف جا رہی ہے یہ اسٹیٹ؟ نہیں, چیف جسٹس کو نوٹس دینا چاہیے. چیف جسٹس صاحب یہ اسٹیٹ کس طرف جا رہی ہے؟ پر یہ ریکارڈ آپ کے خلاف بڑا بنا کے لے کے جائیں گے, یہ آپ کو میں بتا دوں. پر یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت, ایک سیاسی قائد اس جماعت کا, اس کے خلاف اس قسم کا آپریشن ہم سیاستدانوں کو بھی سب کو مل کے ایز اے برادری سوچنا چاہیے. وہ ایک شاعر نے یہ لکھا تھا کہ پہلے وہ یہودیوں کے لیے آئے, ان کو اٹھا کے لے گئے, میں نہ بولا کیونکہ میں یہودی نہیں. پھر وہ کمیونسٹوں کو لے گئے اٹھا کے جنوبی افریقہ کا, جو کمیونسٹوں کو آئے لے گئے, میں نہ بولا کیونکہ میں کمیونسٹ نہیں. پھر وہ لیبر لیڈرز کو آ کے لے گئے, میں نہ بولا کیونکہ میں لیبر لیڈر نہیں. پھر وہ اساتذہ کے ٹریڈ یونین کے عہدیداروں کو اٹھا کے لے گئے, میں نہ بولا کیونکہ میں استاد نہیں تھا. پھر وہ مجھے لینے آ گئے, کوئی بولنے والا ہی نہیں رہا. لاہور ہائی کورٹ باہر اس حوالے سے بات کر رہی تھی جب ایسے مقدمات ہوتے تھے اس سے زیادہ خراب. لاہور ہائی کورٹ یہ بتائیے گا, مریم نواز کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد سینٹر میں آئے کہتے ہیں کہ آج یہاں سے انہوں نے بم پکڑے ہیں پولیس نے, وہ رانا ثناءاللہ کو دکھائے گئے ہیں. تو یہ سیاست کس طرف چلی گئی ہے, یہ دہشت گرد کالعدم قرار دیا جانا چاہیے. یہ مریم نواز کل ایک انٹرویو میں کہہ رہی تھی, ابھی ٹویٹ بھی کیا انہوں نے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی جو سوچ ہے وہ خام سوچ ہے. ایلیمنیٹ کوئی نہیں ہوتا سیاست میں, یہ یاد رکھیں. ایلیمنیٹ, شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دی, جان ہی لے لی اس کی, وہ ایلیمنیٹ ہو گیا سیاست سے. اس کی پارٹی اس کے بعد 4 مرتبہ حکومت میں بنائی اس نے, اور سندھ میں تسلسل سے اس کی حکومت بن رہی ہے. اور بی بی شہید وہ ایلیمنیٹ ہو گئی اس کی شہادت سے کے بعد, وہ موت کے بعد نہیں, اس کی گورنمنٹ اس کی اسی الیکشن میں گورنمنٹ بن گئی, تو اس کی پارٹی کا صدر بھی 5 سال رہا. تو ایلیمنیٹ کوئی نہیں ہوتا سیاست میں. سیاست میں جان سے جا کے بھی ایلیمنیٹ نہیں ہوتا. اور یہ ہمارا سوچنا کہ وہ بس اس کو عمران خان کو بس آپ دعا کرو اور وہ ڈسپیئر ہو جائے, یا یہ اس طرح نہیں ہوگا. یہ سیاست میں سب کو پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے, اور
इस तरह के ऑपरेशन नहीं होने चाहिए सियासतदानों के और पॉलिटिकल वर्कर्स के खिलाफ। और आपको भी ज़रा मतलब है हाथ रोक के ही चलना चाहिए। सर ये कोई ऐसा इकदाम नहीं है जिसकी वजह से इलेक्शन से बाहर किया जा रहा है पीटीआई को? वो आप ना होने देना ना उनको जवाब ना मुहैया करें। खान साहब को गिरफ्तार करने की वहाँ पे कोशिश की जा रही है, उसके ऊपर क्या कहेंगे आप? तोशा खाना की समाज के लिए बुलाया, क्या उसमें इतनी है डेप्थ कि उसी केस में गिरफ्तार किया जा सकता है या कोई और केस होगा? करेंगे तो कोई और केस में करेंगे। तोशा खाना तो मजाक बन गया वैसे ही, जब लिस्टें सारी तोशा खाना तो एक मजाक बन गया। उसमें ये नारा हो सकते हैं जो रिकॉर्ड आया है। बहुत शुक्रिया।